बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जनरल रिटायर्ड बाजवा के खिलाफ जब फ्रांस में वो एक वाकया हुआ था, किसी बंदे ने उनके ऊपर बदजुबानी की, तो उस पर उस वक्त में एक विलाग करने वाला था, लेकिन बावजूद रुक गया। उस पर बकायदा मैंने स्क्रिप्ट भी लिख लिया था, लेकिन जब उस स्क्रिप्ट को लिखने के बाद दोबारा पढ़ा तो मुझे लगा कि ये मौका नहीं है, क्योंकि उस वक्त से लेकर आज तक पाकिस्तान में हालात ऐसे हैं। अगर आप कोई किसी को अच्छा जो हुब्बुल वतनी टाइप का मशवरा होता है वो दें, या फिर आप किसी से कोई गिला शिकवा करें, तो आपको बैठे बिठाए गद्दार वतन डिक्लेयर कर दी जाता है। तो मैं नहीं चाहता था कि बैठे बिठाए मैं भी एक और मुहिब वतन गद्दार वतन डिक्लेयर हो जाए। तो इस वजह से मैंने उसको मुलतवी कर दिया। उसके बाद काफ़ी वक्तन फ़वक्तन उस मौजू पर मतलब उसी टाइप के वाक़यात होते रहे, जिस पे बार बार मेरा दिल था कि मैं इस पर वीलाग करूं, लेकिन बावजूद रुकता रहा। मैं आज भी उस पर वीलाग नहीं कर रहा, लेकिन उससे मिलता जुलता आज का वीलाग करते हैं। और उसकी जो वजह बनी वो ये है कि सोशल मीडिया पर आसिफ हमदानी नाम के एक एक्टिविस्ट हैं, वो इमरान खान को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, और जो हमारे इदारे हैं या हमारी जो सियासी जमातें हैं, खासकर मुस्लिम लीग नून या पीपल्स पार्टी, उनसे बहुत सख्त सवाल करते हैं। तो उनके मतलब के घर पर एक धावा बोला गया बकौल उनके, और उनके एक छोटे 4 साल के बच्चे को और उनकी बीवी को उठा कर ले गए। और उसके जो 4 माह का बच्चा था बकौल उनके, वो घर में अकेला था। और बाद में उनको धमकी दी गई कि अगर तो तुमने अपने अकाउंट्स डिलीट नहीं किए या फिर इमरान खान के खिलाफ कोई वीडियो बयान रिकॉर्ड नहीं करवाया, तो तुम्हारे भाई के ऊपर मंशियात का कोई केस बना देंगे। बहरहाल उसके बाद उस बंदे ने ये कहा जी कि मैं इमरान खान के खिलाफ तो कोई वीडियो नहीं बनाऊंगा, बाकी अकाउंट उसने डीएक्टिवेट कर दिए। तो यही वजह बनी, जब ये वीडियोस देखी और आगे पीछे इंटरनेट पर ये जो ट्रेंडिंग पे चल रहा है तो देखी, तो दिल काफ़ी उदास हुआ कि इसी से मिलते जुलते मैं सऊदी अरेबिया में था। पुरानी वीडियोस आप मेरी साल पहले की देख लें, मैं बार बार उसमें जिक्र करता रहा। और वैसे भी जब आप पाकिस्तान से बाहर जाएं तब आपको पता लगता है कि दुनिया आपके बारे में क्या सोचती है और आप कितने पानी में। तो मैं वैसे ही पाकिस्तान से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता था, तो जब मैं सऊदी अरेबिया गया तो वहाँ पर लोगों के रवैयों को इसी हिसाब से मैंने जज किया कि लोग पाकिस्तान के बारे में क्या राय रखते। तो जो बंगाली दोस्त थे मेरे, काफ़ी मेरे उनके साथ अच्छे मरासिम थे। वो पाकिस्तान और पाकिस्तान के इदारों को काफ़ी बुरा कहते थे, और वो यही कहते थे कि हमारे साथ ज़्यादतियाँ हुई हैं, हमारे साथ मतलब कि उन्होंने हमें हकूक़ नहीं दिए। और बाद में जो जंग के दौरान काफ़ी इखलाक से घिरी हुई हरकतें थी, उनके बारे में ज़िक्र करते हैं। अक्सर बंगाली ये ज़िक्र करते हैं। तो उसके अलावा हमारे जो पठान भाई हैं या इंडियन साथ में हैं जो बार बार हमारे इदारों के ऊपर इल्ज़ामात लगाते हैं, फिर पठान बलोची भाई सिंधी भाई ये बार बार इल्ज़ामात लगाते हैं। और सबसे बढ़कर नून लीग जो इल्ज़ामात लगाती रही इदारों के ऊपर, और नून लीग के जो नीचे वर्कर हैं, मेरे जो बचपन से बाद जवानी के जो दिन थे आज तक के, वो सारे के सारे तकरीबन नून लीगियों के साथ गुजरे। और वो जो राय रखते हैं इदारों के बारे में, वो तो मैं यहाँ अगर कहूँ तो शायद 1 मिनट से पहले मुझे उठा कर ले जाए। लेकिन बात यह है कि नून लीग इस कदर मतलब जो बातें करती रही, उनको खुली आज़ादी है। लेकिन ये बात कहीं और निकल जाएगी। बात हो रही थी कि जो जो इल्ज़ामात पूरी दुनिया हमारे इदारों के ऊपर लगाती रही, वो इल्ज़ामात सारे के सारे आपने उन्हीं लोगों पर सही कर दिए जो आपका दिफा करते रहे, बल्कि भरपूर दिफा करते रहे। तो ये बात कहीं ना कहीं दिल ज़रूर दुखाती है। जिन इल्ज़ामात का भरपूर दिफा करते थे, अब वही सारी चीज़ें हमारे ऊपर हो रही हैं। मतलब क्या हमें बताना चाह रहे हैं लोग कि आप लोग हल थे, पूरी दुनिया ठीक थी, और नज़र भी आ रही है। बाकी नून लीग के साथ जो मामला ठीक हुए या जब बिगड़े थे, उससे हमारा कोई सरोकार नहीं। हाँ, सिर्फ ये चीज़ है कि नून लीग को आप ही लोगों ने इन्हीं इदारों की तरफ से उनको सजाएं भी हुई, उनके खिलाफ केसेस भी हुए, उनको मतलब कि चोर और डाकू डिक्लेयर किया गया, उनको लुटेरा बनाकर पेश किया गया। पनामा लीक्स जब आया था तब भी ये मीडिया सारे का सारा ये सारी चीज़ें करे जा रहा था। तो क्या अब हम ये सब मान लें कि वो सारा झूठ था और आपकी माफ़ी तलाफ़ी हो चुकी है? अगर तो वो झूठ था, मतलब वो केसेस सारे झूठे थे, तो बनाए किसने थे? जिन्होंने बनाए थे उनको ज़रूर पकड़ना चाहिए कि ये क्या मजाक है। पिछले 10 साल इस मुल्क को सूली पर लटकाया गया,
ہر بندے کو آپ نے بے چین کیے رکھا، اور 10 سال کے بعد، یہ کم از کم 5 سال تو ضرور تھے اسے، اس 5 سال کا جواب کون دے گا؟ مطلب یہ قوم اسی جو گرے گئی کہ آپ جھوٹے کیس بنائیں، اس کیس پہ پوری قوم کو بلڈ پریشر کا مریض بنا دیں، ڈپریشن میں لے جائیں پوری قوم کو، پھر 5 سال کے بعد آپ کہیں جی کہ وہ کیسز جھوٹے تھے۔ تو ہم کیا سمجھ سکتے ہیں کہ نون لیگ سے پھر جنہوں نے کیسز بنائے تھے جھوٹے، انہوں نے معافی مانگی؟ نہیں مانگی، تو پھر قصوروار وہ لوگ ہیں جنہوں نے کیسز بنائے تھے، اور نون لیگ ان کے ساتھ برابر کی شریک ہے۔ اور اگر معافی تلافی ہو چکی ہے تو عوام کو یہ تھوڑی سی تکلیف کر کے ان کی جو صفائی کے ثبوت تھے وہ بھی عوام کو دکھا دی جائے، تاکہ یہ جاہل عوام چپ کر کر بیٹھ جائے اور اس کو اپنے مقدر کا یا اس ملک کے مقدر کا لکھا سمجھ کر چپ کر کے صبر سے بیٹھ جائے، اور کم از کم عوام یہ تو سمجھ سکے کہ اصل قصوروار کون تھا، غلطی کس سے ہوئی تھی۔ اور پاکستان میں تو ایک رواج بھی بہت ہی عجیب ہے، تجربہ کرے کوئی، پھر جب تجربہ فیل ہو جائے تو جس پر تجربہ ہوا اس کو تو جیل میں ڈال دیا جائے، اور جس نے تجربہ کیا، جس کی نالائکی کی وجہ سے وہ تجربہ ناکام ہوا، فیل ہوا، اس بندے کو ڈالر دے کر باہر بھیج دیا جائے۔ سزا بھی اسی کو ملنی چاہیے جس کا تجربہ فیل ہوا، جس کی کم عقلی کی وجہ سے یہ تجربہ ناکام ہوا۔ دنیا میں ہر جگہ یہی اصول ہے کہ آپ اگر اپنا کام صحیح سے نہیں کریں گے، آپ کا کوئی بھی کام بار بار غلط ہوتا رہے گا، فیل ہوتا رہے گا، تو پوری دنیا میں سے کہ آپ کو ملازمت سے نکال دیا جائے گا۔ لیکن پاکستان دنیا کا ایسا عجیب ترین ملک ہے جہاں پہ جس بندے سے غلطی ہو، بار بار غلطی ہو، وہی اپنے باس کو نکال دیتا ہے۔ نہ صرف نکالتے ہیں بلکہ اس باس کو جیل میں بھی ڈال دیتے ہیں، اور اس باس کے اوپر جس نے تجربہ کیا تھا، اس ناکام تجربہ کرنے والے نالائق آدمی کو ڈالر دے کر باہر سیٹل بھی کر دیا جاتا ہے۔ تو بات ہو رہی تھی سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ آصف ہمدانی کی، تو بات کہیں اور نکل گئی، جیل اور باہر سیٹلمنٹ کی جو باتیں ہو رہی تھیں، بات وہاں پر نکل گئی۔ اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ یہ ہمارے دلوں کا درد بن چکا ہے، اس حد تک ہم گر چکے ہیں کہ ایک ٹائم پر پاکستان ایشین ٹائیگر بننے کے قریب تھا، بلکہ بن چکا تھا، اور ایک ٹائم وہ بھی ہے شاید ہم ایشیا میں سب سے پیچھے رہ گئے، لیکن اس کے باوجود آج بھی ہمیں اپنی ناکامیوں کا، اپنی جو فیلئر تھے ہمارے، ان کا ادراک نہیں ہوا، ان کی نشاندہی نہیں ہوئی کہ ہمارے اندر مسئلہ کیا تھا۔ کہ اگر ابھی تک ہمیں اپنا اصل مسئلہ پتہ نہیں لگا، ہمارے فیلئر کا، ہماری ناکامیوں کے جو اصل وجہ وہ نہیں پتہ لگی، تو اس کا مطلب ہے کہ ابھی بھی ہمارے حالات ٹھیک ہونے والے نہیں، کیونکہ جس دن مسئلہ پکڑا گیا اس کے بعد پہلے اس مسئلے کا حل نکالا جائے گا، اس کے بعد ہماری جو ناکامیاں ہیں ان کو کامیابیوں میں بدلا جائے گا، اور اس کے لیے بہت زیادہ ٹائم چاہیے۔ لیکن ابھی تک ہم اسی چیز میں پھنسے ہوئے ہیں کہ اصل وجہ کیا ہے ہماری ناکامیوں کی۔ لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی ضروری ہے کہ سوشل میڈیا پر پورا کنٹرول ہونا چاہیے، لیکن کنٹرول یہ نہیں ہونا چاہیے کہ یہ ہماری بدنامی کر رہا ہے، یہ کر رہا ہے۔ بھائی بات یہ ہے کہ جو بندہ کوئی آپ سے سوال پوچھے تو پھر جس سے سوال پوچھا جا رہا ہے اس کا بھی تو حق بنتا ہے جواب دے۔ یہ تو نہیں کہ آپ کے پاس سوال کا جواب نہ ہو تو بندے کو اٹھا لیا جائے، آپ کے پاس کسی سوال کا جواب نہ ہو تو اگلے کا اکاؤنٹ ہی اڑا دیا جائے۔ ہم بھی چاہتے ہیں ہمارے ملک کی، ہمارے اداروں کی عزت ہونی چاہیے، لیکن یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ ہمارے ملک اور ادارے کی بدنامی کا باعث کون بن رہے ہیں۔ آپ ان لوگوں کو ضرور پکڑیں جو ادارے اور ملک کی بدنامی کا باعث بن رہے ہیں، لیکن آنکھیں اور کان کھلے رکھ کر۔ اگر آپ آنکھیں بند کر کے اور کانوں میں انگلیاں ٹھونس کر چاہتے ہیں کہ اس ملک میں عزت مل جائے اور اس ملک کا نام پوری دنیا میں گونجے، تو یہ ناممکن ہے۔ پہلے بھی یہی سب کچھ ہوتا رہا۔ اس ملک کی سب سے بڑی جو بدقسمتی ہے وہ یہ ہے کہ اس ملک کے جو غدار ہیں وہ باہر ملک کی سیروں میں مشغول ہیں، اور اس ملک کے جو محب وطن ہیں وہ جیلوں میں سڑ رہے ہیں، اور جو اس ملک کا غریب ہے وہ 2 وقت کی روٹی کی گرداب میں پھنسا ہوا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر۔